अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 24 जून 2024 शाम का वक्त है। शाम के जो साए हैं वो घने होते जा रहे हैं। हमें ये उम्मीद है कि सुबह फिर सूरज निकलेगा और बड़ी शान के साथ जो उसकी रोशनी है वो फैलेगी। मगर हमारे एक ऐसे देश में जहाँ हमने आँख खोली, जहाँ हमने बचपन गुजारा, जहाँ की गलियाँ, जहाँ की मिट्टी, जहाँ हमने सब एंजॉय किया, लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आ गया कि वहाँ के जो लोग थे वो अपने ना रहे। उन लोगों को मजहबी मुनाफरत के टीके लगा दिए गए। मजहबी मुनाफरत में उनको इतना जहर जो है वो टीकों के ज़रिए भर दिया गया कि वो अपने ही मुल्क के शहरियों के ख़िलाफ़ हो गए। उन्होंने अहमदियों के ख़िलाफ़ मिल के एक कानून बनवाया असम्बली में कि ये अहमदी जो हमारे साथ शुरू से नमाज़ें पढ़ते थे, मस्जिदों में अज़ानें देते थे, तबलीग करते थे, एक दूसरे के साथ हम इकट्ठे मिल के सारे काम किया करते थे। अब ये 1974 में गैर मुस्लिम हो गए। अब ये मुसलमान नहीं रहे। एक ऐसी असम्बली के ज़रिए जो करप्ट तरीन थी, जिसको ज़ियाउल हक ने ज़ानी असम्बली का वाइट पेपर शाया किया, उसके मेम्बरान के ज़रिए उन्होंने ये काम करवाया। फिर उसके बाद जुल्म व सितम का एक ऐसा दौर शुरू हो गया जिसमें अभी तक दिन ब दिन हर अगले दिन एक नया इजाफा होता है। एक तंजीम नई, गालियों वाली तंजीम जिसको हम कहते हैं, लब्बैक ज़ुबान से कहते हैं, लेकिन गालियाँ उनकी अगर सुने, जो उनके लीडरान ने बैठ के इस्लामाबाद में पूरी कौम को दिखाया नमूना कि जब भी कहीं इख्तलाफ हो तो ऐसी ऐसी गलीज़ गालियाँ निकालो कि बच्चे तो दूर, मतलब कोई जी शऊर इंसान उसको सुन न सके। अब वही तंजीम जो है दिन ब दिन वो लोग जो डिप्रेशन का शिकार हैं, जिनको उनके हकूक़ नहीं मिल रहे या जिनकी ख्वाहिशात के मुताबिक उनके लीडरान जो है उनको नहीं आगे आने दिए, अब वो अपना गुस्सा जो है यूँ निकाल रहे हैं कि उसके साथ शामिल होकर जो मज़लूम लोग हैं, मासूम लोग हैं पाकिस्तान में, उनके ऊपर ऐसे ऐसे जुल्म कर रहे हैं कि शायद हिस्ट्री में पहले इस तरह के जुल्म कभी ना देखे गए होंगे, ना सुने गए होंगे। हमारे एक बहुत ही मारूफ एंकर पर्सन है निज़ामी साहब, नवाए वक्त के शायद उन्हीं का अखबार है, या मुदीर रहे हैं या उसके एडिटर रहे हैं। उनका ये चंद मिनट का एक जो बयान है दुनिया टीवी के ऊपर, वो देख के यूँ लगता है कि जैसे अब शायद कुछ ऐसे बुजुर्ग जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी गुजार ली, अहमदियों पे जुल्म होते देख लिए, लेकिन कभी पहले इस तरह खुल के इजहार नहीं किया कि ये जुल्म अजीम है, इससे बाज आ जाएं। ये जुल्म जो आज कर रहे हैं अहमदियों पे, ये जुल्म उल्टा लौट के आएगा, इन्हीं पे होगा आपस में। पहले गैर मुस्लिम करार दिया 74 में, तो उसके बाद फिर जो हुआ सुन्नी शिया इख्तलाफात और फिर कत्ल व गारत, तो सब आपके सामने है पाकिस्तान में। अब इनकी ये बात सुने ज़रा, ये निज़ामी साहब जो कह रहे हैं, ये पूरी कौम को पता है इस बात का, वो जानती है कि ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में, क्या जुल्म हो रहा है। और जुल्म ऐसा हो रहा है कि वो लोग कहीं जो निज़ामी साहब की तरह और भी बहुत होंगे जो देखते हैं, सुनते हैं, लेकिन हिम्मत नहीं रखते बोलने की, ज़ुबान पे लाने की, कि वो ये कह सकें अली अल्लाह कि ये बड़ा जुल्म अज़ीम है, इससे बाज आ जाएं। इससे जो कौम का मजाज है वो इस तरह हो जाएगा कि कल को ये आपस में ये हरकतें शुरू हो जाएंगी। क्योंकि अगर एक अक़लियत या एक जमात खामोश रहती है
آگے سے احتجاج نہیں کرتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بڑھتے چلے جائیں انسانیت کی دھجیاں اڑا دیں. ان کو صرف اور صرف اتنا ہے کہ ان کو مشہوری ملے, ان کی دہشت قائم ہو, ان کی حرکات دیکھیں ٹی وی کے اوپر جو آتی ہیں خبریں, اخبارات کی سرخیاں, فلاں مسجد کے مولوی, فلاں ملا, فلاں امام. اب وہی ان کے اوپر جب یہ الزام لگتے ہیں, اگلے دن یا ہفتے بعد اگر وہ ختم نبوت کانفرنس کروا دیں یا نعرے لگوا دیں یا احمدیوں کے خلاف کوئی 2-4 نئی تقریریں کر دیں تو ان کی یہ ساری جو ریلیز حرکتیں ہیں وہ ساری دھل جاتی ہیں. بہرحال یہ باتیں آپ سنیں ان کی نظامی صاحب کی, تو مجھے امید ہے کہ اس طرح اور بھی لوگ جو ہیں آگے آئیں گے اور آواز اٹھائیں گے. جن مولوی حضرات کا انہوں نے نام لیا ہے ان کو تو یہ بول جائیں, کیونکہ ان کا تو روزی روٹی اور اسی مقام پہ لگی ہے. تو انہوں نے مخالفت کرنی ہے, انہوں نے اس طرح کے جو بیانات چھوڑنے ہیں تاکہ لوگ جو ہیں ان کی حمایت میں رہیں. اگر وہی منع کرنے پہ آ جائیں گے تو ان کا پھر کس طرح چلے گا روزی روٹی. بہرحال آؤ سنیں اور پھر آگے اس کو شیئر کریں. اور تو چھوڑے نا, یہ تو ایک اقلیت تو ایسی ہے کہ ہم اس کا نام ہی نہیں لے سکتے, جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں, ہم انہیں قادیانی کہتے ہیں. ان کی زندگی اجیرن کی ہوئی ہے. آپ کو قربانی نہیں کرنے دیں گے, آپ کو نماز نہیں پڑھنے دیں گے, آپ کے بکرے جو ہیں ہم اٹھا کے لے جائیں گے. آپ نے 50,000 کا بکرا خریدا ہے, ہم 25,000 کا واپس لے لیں گے. کیا تماشا ہے؟ اور آپ کو عبادت گاہیں نہیں بنانے دیں گے. او بھائی آپ بیٹھے ہیں, یہ ہمارے حافظ نعیم الرحمن صاحب اور مولانا حضرت مفتی فضل الرحمان صاحب اور منیب الرحمان صاحب اور تقی عثمانی صاحب یہ بیٹھے ہیں, کو خدا خوفی کریں, وہ ایک ان کی بھی حدود و قیود طے کر دیں. اس طرح نہ کریں یہ پاکستان کو ہندوستان بنا دیں. ہندوتوا والے یہاں دندراتے پھریں اور آپ چین سے بیٹھے رہیں. ہر شخص جو پاکستان کا شہری ہے, کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو, کسی نسل سے تعلق رکھتا ہو, کسی علاقے کا رہنے والا ہو, اس کی جان, اس کی مال, اس کی آبرو کی حفاظت حکومت پاکستان کی, ریاست پاکستان کی اولین ذمہ داری ہے. اور یہ جو قادیانی حضرات ہیں ان سے بھی بیٹھیں, ان کی باتیں سنیں. ان کو آپ نے دستوری طور پر ایک قرار دیا ہے اقلیت اور غیر مسلم, ان کو سنیں ان کی بات. ان کے اپنے حقوق ہیں, ان کا احترام کریں, شہری حقوق جو ہیں. تو اس لیے اب وقت آ گیا ہے ہم یہ خوف کی چادر جو ہے نا اس کو اتار پھینکیں اور جو بات حقیقت ہے اس کو بیان کریں, اور اس سے ڈرے نہ ہجوم سے ڈریں, نہ بے لگام مذہبی رہنماؤں سے ڈریں, بلکہ قانون جو ہے اس میں طاقت ہونی چاہیے ان کو ڈرا سکے اور ان کو زندگی کے آداب سکھا سکے. کہا تو ہمیشہ یہی جاتا ہے شامی صاحب, لیکن پھر مطلب کرنا پڑے گا نا بار بار سے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کام ہے آواز بلند کرنا. اور راغب نعیمی صاحب آپ اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ہیں, اور طاہر اشرفی صاحب اور دوسرے علماء جو ہیں بڑے بڑے جید علماء, بڑی بڑی پارٹیوں کے رہنما دن رات دندناتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, جلسے کرتے ہیں, کوئی حکومت کو للکارتا ہے, کوئی اپوزیشن کو للکارتا ہے. او بھائی یہ نفرت کے جو تاجر ہیں ان کی سرکوبی کرو. لوگوں کو مکالمے کے ذریعے سے, بات چیت کے ذریعے سے, استدلال کے ذریعے سے لوگوں کو اپنا ہم خیال بناؤ, اپنے مخالفوں کے ساتھ مکالمہ کرو. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تبلیغ کا حق ادا کیا اس طرح ادا کرو, اور اس طرح نہ کرو. یہ ظلم لوگوں کو زندہ جلا کر نہیں, ایسا نہیں, ایسا زندہ جلا کر یا ان کی زندگی اجیرن بنا کر, ان کی عبادت گاہوں کو ڈھک کر, ان کے قبرستانوں پہ حملہ کر کے, ان کے جو دینی شعار ہیں ان کا مذاق اڑا کے ایسا نہ کریں. اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی پاکستان میں. ٹھیک ہے, چلے سر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر ہم واپس آتے ہیں.